औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑनलाइन लेक्चर्स बाय कासिम इंसजाद के साथ आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाजिर। आज का हमारा टॉपिक एक ख़ास अहम टॉपिक पर है और वो ये है कि अदालती बैलफ क्या होते हैं, किस किस्म के होते हैं और बैलफ की क्या क्या अहमियत होती है और क्या वो अपनी ताकत रखते हैं। इससे पहले ये लेक्चर हम स्टार्ट करें तो आपसे गुजारिश है कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली उसको सब्सक्राइब कर लें ताकि तमाम वीडियोज़ आप तक आसानी से पहुँच सकें। आम तौर पे जो बैलफ होते हैं वो बैलफ अदालत की रिप्रेजेंटेशन होती है। अगर अदालत क्योंकि हर जगह जाकर अपने ऑर्डर्स को इम्प्लीमेंट नहीं कर सकती, क्योंकि अदालत का एक डेकोरम होता है, तो इस वजह से अदालत का एक बैलफ मुकर्रर किया जाता है ताकि वो जाकर उसको फौरी तौर पर लेकर आए, उस मामलात को क्लियर करके आए। सबसे पहले आम तौर पे जो कॉमन बैलफ है वो है 491 ज़ाब्ता फौजदारी में। उसमें यह होता है कि सेशन जज साहब के पास अगर उस इलाके की जुरिस्डिक्शन है तो वो अपना एक बैलफ दो किस्म के 491 में प्रोसेस होता है। अगर मिस आप ये समझते हैं कि इमिनेंट डेंजर है, ख़तरा है किसी की जान को, तो फिर आप क्या करते हैं, अदालत में एप्लीकेशन देते हैं सेशन कोर्ट में, और वहाँ आप ये कहते हैं कि फ़लाँ शख्स फ़लाँ जगह मौजूद है और उसको अब से बेजाम में रखा हुआ है, तो उसको फौरी तौर पर वहाँ से तलब किया जाए। तो आम तौर पर उसकी एक सरकारी फ़ीस मुकर्रर करते हैं, सिक्योरिटी भी मुकर्रर होती है और उसके तमाम अखराजात जो हैं एप्लीकेंट वो ख़ुद अदा करता है। तो आम तौर पर रीडर या अदालती एहलकार उसको बैलफ के इख्तियारात दिए जाते हैं, वो जाकर उसको पुलिस के ज़रिए अपने साथ मिलाकर वहाँ जा उसको फौरी तौर पर उसी दिन के लिए लेकर आता है अगर वो उसी जुरिस्डिक्शन में है। तो मिसाल के तौर पर अगर आपने ये समझा कि पुलिस ने आपके किसी बंदे को विदाउट FIR उसको गिरफ़्तार कर रखा है, तो वो बैलफ भी आम तौर पे किया जाता है और उसमें भी यही बात की जाती है कि पुलिस ने उस नाजायज़ तौर पर अपनी कस्टडी में रखा हुआ है और उसको फौरी तौर पर तलब किया जाए। तो बैलफ वो फौरी तौर पर अपनी वर्दी में वहाँ से गाड़ी पर, अपनी गाड़ी पर या आपकी गाड़ी पर उसको फौरी तौर पर लेकर जाता है। और सबसे पहले अदालत, अगर थाने का मसला हो तो थाने में जाकर उसका प्रोसेस ये होता है कि सबसे पहले वो मुंशी साहब के कमरे में जाकर जो रपट रोज़नामा आता है उसको कब्ज़े में लेता है, क्योंकि कोई भी गिरफ़्तारी जो होती है वो आपको पता है कि उसकी बंदी जो होती है, आम तौर पे बंदी का लफ्ज़ जो इस्तेमाल होता है वो यही होता है कि बंद कर देना। बंद करने के लिए रपट होती है। रपट रोज़नामा में अमल दरामद होता है। जो भी कार्रवाई होती है पुलिस की वो अलिफ से लेकर ये तक, कोई थानेदार आ रहा है, जा रहा है, छुट्टी पर जा रहा है, उसकी कहाँ ड्यूटी है, तो उसकी उस रपट रोज़नामे में एक ज़िक्र होता है। इसी तरह अगर किसी शख्स को किसी मुकदमे में गिरफ़्तार किया है तो वो भी उसको बंद करने की बंदी जिसे आमतौर पे कहा जाता है, तो उसको भी एक रपट रोज़नामे में लिखा होगा। तो सबसे पहले बैलफ जाकर उस रपट रोज़नामे के रजिस्टर को जाकर अपने कब्ज़े में लेता है, वहाँ वो रपट करता है कि मैं अदालती ऑर्डर पर आया हूँ। तो उससे पहले अगर कहीं गिरफ़्तार हो गया, वो शो हो गया तो वो हो जाएगा। उसके बाद अगर वो रपट करते हैं तो इसका मतलब है कि गिरफ़्तार करने का प्रोसेस उनका ठीक नहीं था। ठीक है, मुल्ज़िम उनके हक़ में हो सकता है कि वाकई वो मुल्ज़िम हो, लेकिन उसने कानूनी प्रोसेस अपना पूरा नहीं किया था। तो इससे काफ़ी सारे जायज़ काम जो हैं वो ठीक हो जाते हैं। और अगर किसी को नाजायज़ पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस की वजह से या किसी ज़ाती की वजह से किसी ने अपने कब्ज़े में रखा हुआ है तो वो वहाँ से पुलिस उसको अपने साथ लेकर फ़ौरन तौर पर अदालत में पेश करती है और फिर सेशन जज साहब उसके बयान लेने के बाद उसको बरी या बेगुनाह या जिस तरीके से उसको आज़ाद लिबर्टी पर भेज देता है। तो इस तरह आम तौर पे जो पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस में होते हैं तो वो उधर आम तौर पे थाने में बिठा कर रखते नहीं हैं। तो और ये बात भी हक़ाइक़ है कि सेशन कोर्ट से बात, क्योंकि यहाँ के लोकल लोग होते हैं तो बात लीक भी हो जाती है। तो दूसरा प्रोसेस इसका ये है कि डायरेक्ट आप हाई कोर्ट में जाएँ, हाई कोर्ट का बैलफ आता है तो वो आकर वो रोज़नामा चेक करके और वो उस बंदे को साथ लेकर, या अगर वो बंदा नहीं है तो फिर वो रपट करके चला जाता है, वहाँ रिपोर्ट करता है वहाँ नहीं है। तो इस तरीके से अगर आपकी नज़र में कोई ऐसा बंदा है जिसको पुलिस ने कहीं छुपाया हुआ है तो वो आप 491 की पिटीशन हाई कोर्ट में कर सकते हैं। तो वो हाई कोर्ट किसी न किसी तरीके से उसको तलब करके ले आएगा, जिसको हैबियस कॉर्पस कहते हैं। हैबियस मतलब लॉ, कॉर्पस मतलब लाश, वो जो मतलब जिस्म है उसको लेकर आओ, जैसे भी हो, जहाँ से भी हो। तो हैबियस कॉर्पस का असल मकसद ये है जो 491 में होती है।
پھر اگر کوئی پرائیویٹ پرسن ہے، جیسے کسی کی بیوی ہے، جب کچھ لوگ شادیاں کر کے نکاح کرنے کے بعد اس کو واپس اپنے گھر بھیج دیتے ہیں، تو اس طریقے سے بھی ان کو واپس بلایا جاتا ہے، یا شادی کرنے کے بعد وہ ملنے گئے تو ان کو اپنے پاس رکھ لیا، یا بچے بھی ان کے ساتھ ہو گئے۔ میٹریمونیل لائف میں جو سسرال والے ہوتے ہیں وہ بیویوں کو پابند کر لیتے ہیں، تو وہ بھی اس کو طلب کیا جا سکتا ہے۔ وہ بیلف اگر آپ نارمل کریں تو وہ اس صورت میں ہو جائے گا۔ یہ بیلف ہو گیا آپ کا 491 میں۔ اس کے علاوہ جو دوسرے بیلف ہوتے ہیں وہ فیملی کیسز میں عام طور پہ ہوتے ہیں، جس میں ڈگری کی صورت میں جو ہو جاتا ہے، حق میں رہا سامان جہیز کی صورت میں پیسے ہو جاتے ہیں، یا کسی کے وارنٹ گرفتاری ہوتے ہیں، تو اس کو گرفتار کرنے کے لیے بیلف مقرر کیے جاتے ہیں کہ آپ جا کر اس کو وارنٹ گرفتاری کے طور پر پکڑ کے لے آئیں۔ یا سول کیسز میں یا فوجداری کیسز میں وہ بیلف کا کام یہ ہوتا ہے کہ کورٹ کے پروسیس کو مکمل کیا جائے۔ اگر کوئی شخص کہیں سے بھاگ گیا ہے تو وہ اس کو بیلف کے ذریعے پکڑوایا جائے۔ اس کے علاوہ ایک اور بیلف بھی ہوتا ہے، دفعہ 100 کا وارنٹ ہوتا ہے، جو مثال کا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ علاقہ مجسٹریٹ، وہ بھی 491 کی ایک قسم ہے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کسی علاقہ مجسٹریٹ کی جورسڈکشن میں کہیں پر کسی کو رانگ فل کنفائن کیا ہوا ہے تو وہ بھی اس کو طلب کر سکتا ہے، تو آپ وہ دفعہ 100 کا وارنٹ جو ہے وہ بھی نکلے گا، اس میں بیلف جائے گا اور وہ بیلف جا کر اس کو برآمد کر کے لے آئے گا۔ تو فیملی کیسز، سول اور فوجداری میں بھی اسی طرح بیلفز کا اجرا ہوتا ہے، جو آ کر ملزموں کو عام طور پہ پکڑتے ہیں۔ یا اس کے علاوہ اگر مثال کریں کوئی جائیداد کرک ہوئی ہے تو وہ جائیداد کرک کرنے کے لیے بیلف جائے گا، پھر ایک رپورٹ دے گی، وہ اگر رپورٹ کے مطابق اس کا عمل ہوگا پھر اس کی نیلامی ہوگی، نیلام کے لیے کوئی مقرر ہوگا شخص، تو وہ بیلف عدالتی کارروائی سمجھنے کے لیے، عدالتی کارروائی کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے کوئی ایسی بات جو عدالت سے باہر ہونی ہو تو وہ ایک ریپریزنٹیٹیو بیلف ہوتا ہے، چاہے وہ گرفتاری کی صورت میں ہو، چاہے وہ جائیداد کی نیلامی کی صورت میں ہو، یا اس کے علاوہ سپردار مقرر کرتے ہیں وہ بیلف جا کر، جس طرح اجرا کی پراپرٹی ہو رہی ہوتی ہے اور اجرا کی جیسے اجرا فیملی کیسز میں اجرا ہوتا ہے تو وہاں پر بیوی کی جائیداد کے لیے جو پیسے ڈگری ہوتے ہیں وہ ڈگری کے عمل درآمد کے لیے وہ لکھتے ہیں کہ فرتعلیقہ دیتے ہیں، فرتعلیقہ وہاں پر جا کے کہتے ہیں یہ گائے بھینس بکری مال سامان پڑا ہوا ہے، تو جس ڈگری دار کا یہ حق ہے اور مدیون کی یہ پراپرٹی پڑی ہوئی ہے تو اس کو جا کر نیلام کریں، تو وہ اس کو کسی سپردار کے ذمہ لگا کر بیلف آ جاتا ہے اور وہ رپورٹ دیتا ہے کہ یہ سامان پڑا ہوا تھا۔ تو یہ بہت لمبا سا سبجیکٹ ہے، تو یہ بیلف کے بارے میں نے بتایا۔ اور اب یہ بات ہے کہ بیلف اگر آتا ہے تو آپ اس کو روک سکتے ہیں یا نہیں، بیلف جب آتا ہے تو وہ ایک قانونی حیثیت میں آتا ہے، اگر آپ اس کو روکیں گے تو آپ کے خلاف FIR بھی ہو جائے گی اور مداخلت کار سرکار بھی ہو جائے گی اور آپ گرفتار بھی ہو سکتے ہیں۔ ان کو آپ قانونی طور پہ نہیں روک سکتے، ان کے ساتھ لڑ نہیں سکتے، وہ ایک قانونی پروسیجر میں ہے۔ البتہ اگر آپ کو اعتراض ہے ان کے کسی ایکٹ پر تو آپ اس کو آ کر چیلنج کر سکتے ہیں۔ اگر انہیں سپردار مقرر کیا ہے تو اس میں آپ اعتراضات قائم کر سکتے ہیں۔ اگر انہوں نے کسی کو گرفتار وارنٹ کر لیا تو عدالت میں پیش کرنا ہے، اپنے وکیل کے ذریعے آپ پیش ہو جائیں۔ تو اس طریقے سے بیلف کو قانونی طور پہ نہیں روکا جا سکتا۔ اگر وہ غیر قانونی کام کر رہا ہے تو آپ اس کی ویڈیو وغیرہ بنا کر بھیج دیں کہ جناب اس نے ہمیں مارنا پیٹنا شروع کر دیا اور یہ کر دیا، ایسا وہ کرتے بھی ہیں۔ تو اس طرح یہ بیلف کی تمام پروسیجر ہے۔ امید ہے آپ کو یہ میرا لیکچر پسند آیا ہوگا۔ آپ کے فیڈ بیک کا میں منتظر رہوں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوشی عطا فرمائے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔